अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़मान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। जो कि जहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, जिन कानों से सुन रहे हैं, अल्लाह ताला उन सबको अपने ज़मान में रखे। बहुत सी खुशियाँ, बहुत सारा प्यार, बहुत सारी दुआएं। उसके साथ साथ मेरी आप लोगों से हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। और आप कहेंगे कि आते हैं वीडियो के स्टार्ट में ही आज एप्पल काट रही है, तो इसलिए कि मेरी बेटी जो है सेकंड नंबर वाली, वो बहुत ज़्यादा बीमार थी, बहुत ज़्यादा बीमार थी। मतलब रात यकदम ना उसको सोए हुए फ़ीवर हो गया और 103 से नीचे ही नहीं आ रहा। सारी रात मैंने ऐसे ही बैठ बैठ के उसके साथ गुजारी। और उसको मतलब जिस तरह सर्दी है ना, उसे इतनी ठंड से फ़ीवर नहीं हुआ। और वो बस यही मामा मेरा दिल घबरा रहा है, कपड़े उतार रही थी, इचिंग जैसे बच्चे को होती है ना, ऐसे हो रहा था। और मैंने उसके पास भी हीटर लगा दिया दिन को, जब उसको लाई हूँ तो वो हीटर की वजह से उसको और ज़्यादा हो गया ना। तो फिर हम उसको डॉक्टर पास लेके गए, मैं और अब्बू डॉक्टर पास लेके गए। डॉक्टर ने बताया कि जी 103 है। घर में भी मैंने चेक किया है और उसने कोई चीज़ नहीं खाई, कुछ भी नहीं खा रही थी। तो फिर ये हुआ कि आज सबसे बड़ी बात कि आप लोग भी खुश होंगे कि फिर ऐसा हुआ कि सारा दिन ये है कि वैसे अब माशाल्लाह ठीक है, अभी इस टाइम 99 है अभी फ़ीवर, लेकिन पहले से 103 से लेके नीचे बहुत आ गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह से और ठीक हो जाएगा। बस आप लोगों की दुआएँ चाहिए। आप लोग बच्चों के लिए दुआएँ कर दीजिएगा। बच्चे जो होते हैं ना, माँ-बाप के लिए, सारे माँ-बाप के लिए बहुत इम्पोर्टेंट, हमारा सरमाया यही है। हमारा जीने का मकसद ये है, हमारा कह लें कुल, मतलब माँ-बाप का जितना सरमाया होता है ना, वो औलाद होती है। और जब औलाद को कुछ होता है ना, तो माएँ जो होती हैं ना, वो बड़ी उनकी अजीब-सी हालत हो जाती है। तो अल्लाह ताला जो है ना, मेरी तो जो बेटी है ना, वो तो मेरी मतलब मेरी बेटियाँ नहीं हैं, मुझे लगता है वो मेरी बहनें भी हैं और मेरी दोस्तें भी हैं, अभी छोटी हैं। लेकिन हमारी आपस में इतनी है ना, इतनी सारी है ना, क्या कोई भी मतलब सॉरी, कोई भी अगर आप लोग देखें तो आप लोग बोलेंगे छोटे-छोटे बच्चों की आपस में अपनी मम्मा के साथ इतनी दोस्ती है। मेरी बेटा तो मेरे बेटे के साथ इतनी नहीं है, लेकिन मेरी बेटियों के साथ बहुत सारी है। उनको कुछ हो जाए, चीज़ घर में आती है ना, तो मैं ज़्यादा अपनी बेटियों को देती हूँ। और अब्बू अम्मी कहती हैं कि तुम बेटे को कम देती हो ना, तो ये पता नहीं क्यों, ये एक नेचुरली है मेरे साथ। ऐसा है कि मैं अपनी बेटियों को ना मतलब प्यार बहुत करती हूँ। हर माँ-बाप करते हैं, मैं अनोखी नहीं हूँ, हर माँ-बाप करते हैं। और उसके बाद ये था कि आज बारिश भी सारा दिन होती रही और घर में कोई सब्ज़ी भी नहीं थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि हम क्या बनाएँ। पहले सोचा दाल-चावल बना लेते हैं, तो मेरी बेटी कहती है मम्मा खिचड़ी बना लेना। तो अब खिचड़ी वाली दाल नहीं थी। मैंने कहा अच्छा चलो यही बना लेते हैं, थोड़ा जैसे भी बनती है। और कभी-कभी पता है क्या होता है, इंसान सोचता ये है कि मैं ये बनाऊँगी तो बन कुछ जाता है। पता नहीं वो सारा दिन घर का कुछ माहौल ऐसा होता है, कभी-कभी घर में ऐसी टेंशन होती है या कभी-कभी घर में माहौल बड़ा अच्छा होता है, लेकिन मतलब कुछ समझ नहीं आता। उसके बावजूद भी ना इंसान के माइंड में पता नहीं क्या-क्या चल रहा होता है और वो काम कुछ करना होता है, हो कुछ जाता है। तो आज वो भी मेरे साथ सेम वही सिचुएशन थी कि पता नहीं दिमाग में क्या चल रहा था और मैंने आज दिन में 3 दफ़ा पैनाडोल भी खाई। और एक मुझे बेटी की टेंशन थी और दूसरे नंबर पे गुड न्यूज़ मैं आपसे पहले शेयर कर लूँ कि जो मेरी बेटी है उसको उसके पापा भी हॉस्पिटल लेके गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह से। और अम्मी ने आवाज़ दी थी नीचे आओ, बहुत ज़्यादा बुखार है। मतलब अम्मी ने गुस्से से काफ़ी रिएक्ट किया, तो फिर ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो नीचे आए, फिर उन्होंने चेक किया, ख़ुद भी चेक किया और उन्होंने किसी को नहीं पूछा, तो वो फिर इसको डॉक्टर के पास ले गए। तो ये है कि उसी दवाई से ना पहले से माशाल्लाह से वो दवा बहुत अच्छी थी कि उससे फ़र्क पड़ा। और दूसरी मुझे टेंशन ये थी कि सबीन से मेरा राब्ता हो, किसी तरीके से मेरा राब्ता हो। तो आज फिर मेरा सबीन से भी राब्ता हुआ। उन्होंने मुझे काफ़ी चीज़ें दिखाई जिनसे मैं बहुत सैटिस्फाइड हो गई कि ये बंदी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे मैं इस वीडियो में किसी को कोई गलत नहीं कह रही, मेरी किसी से कोई पंगा नहीं, मेरा किसी से कोई लड़ाई नहीं, मेरी किसी से कोई लेन-देन नहीं। मैं सच बताऊँ तो मैं कुछ ख़वातीन को जानती भी नहीं हूँ। मैं नहीं जानती हूँ जो उनके ख़िलाफ़ हैं, मैं उनको नहीं जानती हूँ। मैं किसी से कोई पंगा नहीं लेना चाहती, मेरी किसी से कोई लड़ाई नहीं और ना मैं इन फड्डों में पड़ना चाहती हूँ। मेरा बस इतना, मैं ये ज़रूर आप लोगों को बोलूँगी कि आप लोग मुझे कमेंट करते हैं कि सबीन सिस्टर से अब तक आपका राब्ता हुआ, बानो बाजवा का भी पता करें। मेरा बानो बाजवा का तक कोई बिल्कुल रसाई नहीं हुई। जो उनको जानती थी उनकी भी नहीं हो रही, उनका इंस्टाग्राम सब कुछ ख़त्म है ना। सबीन सिस्टर से मेरा राब्ता ज़रूर हुआ है, वो बंदी बिल्कुल ठीक है। उन्होंने जो-जो मुझे दिखाया, डेट्स दिखाई, जो कुछ हुआ,
وہ بالکل جینون سب کچھ صحیح ہے، اور اللہ تعالیٰ بس سب کو عزت دے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ میں نے ابھی یہی سوچا کہ ہم اپنی جو ہے نا گھر ایک خواتین جو ہے نا وہ گھروں میں اکی تھکی ہوئی ہیں، اور باہر سے بھی ایسے ہوگا تو پھر ان خواتین کا کیا بنے گا؟ آج کچھ اسی طرح کے کوسچن جو تھے نا وہ مائنڈ میں آ رہے تھے، لیکن اب یقین کریں اتنے اچھے میرے سبسکرائبرز ہیں، اور سبین سسٹر کے سبسکرائبر ہیں، اتنے اچھے ہیں نا کہ آپ لوگوں سے موٹیویشنل ہوتی ہے، مطلب کہ آپ لوگوں سے نا انسان کو ایک طاقت اور ایک پاور ملتی ہے۔ اتنے اچھے کامنٹ کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو لوگ ہمیں جانتے بھی نہیں ہیں، جو لوگ ہماری آواز پہ، ہماری ویڈیو پہ، ہماری باتوں پہ ہمیں اتنا پیار دے رہے ہیں، پھر ہم ان لوگوں کے ساتھ کیسے چیٹ کر سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اچھا، مجھے ایک کامنٹ آتا ہے، مجھے ایک نہیں، مجھے بے شمار کامنٹ آتے ہیں جن کے ساتھ نا مجھے ایسا لگتا ہے، اب یقین کریں جیسے نا جب میں وہ کامنٹ پڑھتی ہوں نا مجھے ایسا لگتا ہے جیسے نا میری ان کے ساتھ دل کا کوئی کنیکشن ہے، اور میری جو ہارٹ بیٹ ہے نا وہ دھک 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 ہوتی ہے۔ بس سوچ لیں کہ پھر میرا ان کے ساتھ کیسا کنیکشن، اب مجھے نہیں پتا کچھ میرے خلاف کوئی بندہ یا بندی ہو تو وہ کہے گی یہ کیا بول رہی ہے، اور یہ ہوتا ہے، یہ ریالٹی ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم نے دیکھا نہیں ہوتا، جن کو ہم جانتے بھی نہیں ہیں، لیکن ان کے ساتھ ہمارا ایک کنیکشن ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ انڈیا سے مجھے بہت سارا پیار دیتے ہیں، مجھے جانتے بھی نہیں، مجھے دیکھا بھی نہیں، لیکن مجھے اتنا پیار دیتے ہیں نا کہ میں بتا نہیں سکتی۔ پھر میں کہتی ہوں نہیں، میں نہیں چھوڑوں گی نا، میں آج سارا دن اسی ٹینشن میں رہی کہ نہیں میں چھوڑ دیتی ہوں، کل کو یہ لوگ مجھے ٹارگٹ نہ کریں، یہ نہ کریں، میں چھوڑ دیتی ہوں، لیکن نہیں، میں نہیں چھوڑ سکتی، کیونکہ اب میں اس اسٹیج پہ پہنچی ہوں، نہ میں چھوڑ سکتی ہوں، بیچ میں آ گئی ہوں، نہ میں اس پہ کام کر سکتی ہوں۔ اور سب سے بڑی بات، آپ سب لوگ میرے ساتھ ہیں، آپ سب لوگ مجھے اتنے کامنٹ کرتے ہیں، اور پاکستان سے بھی ایک سسٹر ہے واکنڈ سے، مصطفیٰ کی آئی ڈی سے ہے، یہ حیدر مصطفیٰ نیو یارک سے، وہ جب وہ یہ کہتی ہے نا مجھے ماں سمجھے، ابھی رات دنوں نے وہ کامنٹ ان کا میں نے پن کیا تھا، بے شمار ہیں۔ اب یقین کریں میرے آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، اور یہ بالکل جھوٹ نہیں ہے، پلیز اس کو کوئی مذاق یا جھوٹ یا کوئی ہنسے نہ، یہ اب میں ایک پوائنٹ پہ آپ لوگوں کو یہ بتانا پڑ رہا ہے، کوئی اس چیز کو فیک نہ سمجھے، ہوتا ہے کوئی لوگ ہم سے بڑا پیار کرتے ہیں، اور بے لوث بے مطلب پیار کرتے ہیں، ہمیں کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں، اور نہ ان کو میرے سے کوئی لینا دینا ہے، اور مجھے بس یہ ہے کہ آپ لوگ مجھے سنتے ہو، آپ لوگ سب میری باتوں کو سنتے ہو، مجھے پیار دیتے ہو، بس یہی ہوتا ہے۔ پلیز آپ سب ایک دوسرے کو جینے دیں، خوشیاں لیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نہ کسی کو پریشان کریں کہ اب وہ جینے پر پہلے وہ مرا ہوتا ہے، آپ اس کو اور نہ ماریں، پلیز میں اس ٹائم بھی نا میں آپ کو دکھا سکوں کہ میری آنکھوں میں آنسو ہیں، پلیز جینے دیں۔ اور یہ دنیا میں کوئی پتہ نہیں ہے کب ہم نے مر جانا ہے، مرے تو ہم پہلے ہی ہوئے ہیں، تھوڑا سا جو اللہ نے لکھا ہوا نا اس کو جینے دیں۔ آپ سب لوگوں کی وجہ سے میں دوبارہ سے ویڈیو بنا لیتی ہوں، اب یقین کریں بڑے اچھے میرے سبسکرائبر ہیں، محمد حسن وہ میری سسٹر ہیں، اور بہت سے بے شمار ہیں جن کے میں نے نام نہیں لیے، پلیز وہ غصہ نہ کرنا، بہت سارے ہیں، یو کے سے ہیں، انڈیا سے ہیں، امریکہ سے ہیں، بہت سارے ہیں، پاکستان سے ہیں، بہت سارے ہیں۔ پیچھے بیک گراؤنڈ سے آپ کو اگر بچوں کی ڈسٹربنس ہو رہی ہو تو اس کے لیے سوری، معذرت۔ بچے جو ہے نا وہ اس ٹائم میرے پاس ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اس ٹائم امی جو ہیں وہ اپنے کمرے میں ہیں، اور جو ہسبینڈ ہیں وہ آپ کو پتہ ہے وہ جدھر ہے، میں ان کے ٹاپک پہ اتنا چاہوں گی ذرا کم ہی بولوں۔ تو خیر ملوں گی کل، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیں خوشیاں بانٹیں۔